अस्सलाम वालेकुम डिफेंस फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में J-35 की यूहाई एयर शो में शिरकत की ऑफिशियल तस्दीक और J-35 और FC-31 के मर्जर से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। जनूबी कोरिया का नया टैंक, तुर्की के पहले मकामी यूटिलिटी हेलीकॉप्टर की बाकायदा सर्विस में शमूलियत, जापान समेत दीगर अहम बैनुल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। चीन के यूआई एयर शो से मुतालिक जारी करदा एक लिस्ट में J-35 को पहली मरतबा पब्लिक किए जाने की तस्दीक की गई है। चीन जहां इस एयर शो के मौके पर अपने दीगर कई प्लेटफॉर्म्स डिस्प्ले करेगा, जिसमें J-20, Y-20 और JDENC के अलावा J-16 और J-16D के साथ साथ WZ-7 और WZ-10 काबिल ज़िक्र हैं। वहीं हालिया यूआई एयर शो में, जिसका इनेकाद नवंबर के महीने में होना है, J-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट को पहली मरतबा ऑफिशियली रिवील किया जाएगा। एक और खबर के मुताबिक चीन अपने J-35 कैरियर बॉर्न स्टेल्थ एयरक्राफ्ट को FC-31 या J-31 कहे जाने वाले एयरफोर्स और एक्सपोर्ट मार्केट के लिए तैयार किए जाने वाले स्टेल्थ एयरक्राफ्ट में मर्ज करने का फैसला किया है। इतलात के मुताबिक अब ऑफिशियली J-35 के टोटल 3 वर्जन तैयार किए जाएंगे, जिनमें एक J-35J या J-35H चीन की नेवी के लिए डेडिकेटेड एयरक्राफ्ट कैरियर वर्जन, जबकि दूसरा J-35A यानी एयरफोर्स वर्जन और तीसरा मुतवक्के तौर पर J-35AE यानी एयरफोर्स वर्जन का एक्सपोर्ट वेरिएंट, जिसे पाकिस्तान एयरफोर्स मुतवक्के तौर पर 2026 में एक्वायर करेगी। फ्रेंड्स, हम पहले ही अपनी इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुके हैं कि चीन अपने J-35 पर बेस्ड एक एयरफोर्स वर्जन भी पैरेलल तैयार कर रहा है, जबकि हालिया रिपोर्ट्स एक एतबार से हमारी इस खबर की तस्दीक करती हैं। अगर आप J-31 और J-35 में फ़र्क, इसके अलावा इन एयरक्राफ्ट के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और वेपन्स के बारे में तफसीलात जानना चाहते हैं, तो इस टॉपिक पर हमारी कम्प्रिहेंसिव वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने अपने मकामी सतह पर तैयार किए जाने वाले यूटिलिटी हेलीकॉप्टर का पहला सीरियल प्रोड्यूस यूनिट तुर्क पुलिस फोर्स के हवाले कर दिया है। T-625 या गोकबे कहे जाने वाले इस यूटिलिटी हेलीकॉप्टर को मकामी सतह पर तैयार किया गया है। इस पहले सीरियल प्रोड्यूस हेलीकॉप्टर के पुलिस फोर्स के हवाले किए जाने से मुतालिक तकरीब में तुर्क सदर का कहना था कि आने वाले अरसे में मजीद 20 इस किस्म के हेलीकॉप्टर्स सिक्योरिटी एजेंसीज को प्रोवाइड किए जाएंगे। तुर्क पुलिस फोर्स, जो बुनियादी तौर पर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है, उसको इब्तदाई तौर पर 3 नए हेलीकॉप्टर प्रोवाइड किए जाएंगे, जबकि इसके अलावा 7 ग्राउंड फोर्सेज, 4 हेलीकॉप्टर्स एयरफोर्स और 3 मेन सिक्योरिटी डायरेक्टरेट के अलावा 3 कोस्ट गार्ड को प्रोवाइड किए जाने हैं। टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज नियर फ्यूचर में तुर्क नेवी को भी इन हेलीकॉप्टर के मुख्तलिफ यूनिट्स प्रोवाइड करेगी। इस तकरीब के दौरान तुर्क सदर का मजीद कहना था कि टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज मजीद 57 गोकबे हेलीकॉप्टर तैयार करके नेवल फोर्सेस के हवाले करेगी। ख्याल रहे कि T-625 में TS-1400 टर्किश इंजन का ही इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी फर्स्ट फ्लाइट 2023 में इस इंजन के साथ कंडक्ट की गई थी। ख्याल रहे कि इस मकामी इंजन के साथ इक्विप करने के बाद 2028 से ऑनवर्ड गोकबे हेलीकॉप्टर के तमाम तर यूनिट्स इक्विप करने के बाद आर्म फोर्सेस को प्रोवाइड किए जाएंगे। TS-1400 बुनियादी तौर पर 1400 हार्स पावर जनरेट कर सकता है और इसको सबसे पहले दिसंबर 2020 में प्रेजेंट किया गया था। T-625 गोकबे हेलीकॉप्टर की बात करें तो ये टोटल 6 टन के टेक ऑफ वेट के साथ 12 पैसेंजर्स को अकोमोडेट कर सकता है, जबकि इसकी टॉप स्पीड 306 किलोमीटर पर आवर है। ये 3.5 घंटे तक फिजा में रहने और एक्सटर्नल फ्यूल टैंक की बदौलत 5 घंटे फिजा में रहने के साथ साथ मैक्सिमम 948 किलोमीटर की रेंज रखता है। ख्याल रहे कि तुर्की उन चंद ममालिक में से एक बन गया है जो मकामी सतह पर यूटिलिटी हेलीकॉप्टर डिज़ाइन और डेवलप कर चुके हैं। इससे पहले तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज T-129 के नाम से अटैक हेलीकॉप्टर भी मुतारिफ करा चुकी है, जो ना सिर्फ टर्किश आर्म फोर्सेस बल्कि एक्सपोर्ट कस्टमर्स को भी सर्व कर रहा है। अगर आप T-129 के बारे में तमाम तफसीलात जानना चाहते हैं, तो इस टॉपिक पर भी डिटेल वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, जापान अमरीकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन के तैयार करदा इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर एंटी शिप मिसाइल
نظام کا پہلا باقاعدہ کسٹمر بن گیا ہے۔ لاکہیڈ مارٹن کی جانب سے آج اناؤنس کیے جانے والی اس $113 ملین کے کانٹریکٹ کے تحت جاپان کی میری ٹائم سیلف ڈیفنس فورس اپنی شپس پر لاکہیڈ مارٹن کے تیار کردہ الیکٹرانک وارفیئر اینٹی شپ میزائل کیپیبلٹی کا استعمال کرے گی۔ جاپان اس شپ بورڈ الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کو ایکوائر کرنے والا پہلا انٹرنیشنل کسٹمر ہے۔ اس سسٹم کو اس سے پہلے یو ایس نیوی کی جانب سے بھی استعمال کیا جا رہا ہے، جبکہ یہ پہلی مرتبہ ایک بین الاقوامی کسٹمر استعمال کرے گا۔ لاکہیڈ مارٹن کے تیار کردہ اس AN/SLQ-32 سسٹمز، جس کو سلیک 32 بھی کہا جاتا ہے، یو ایس نیوی کی تمام سرفیس شپس پر انسٹالڈ ہے۔ عام طور پر شپس پر استعمال کیے جانے والے اس قسم کے سسٹمز الیکٹرو میگنیٹک یا ڈائریکٹڈ انرجی کا استعمال کرتے ہوئے 3 مختلف طرح کے کام سر انجام دیتے ہیں، جس میں دشمن کے سسٹمز کو الیکٹرو میگنیٹک اٹیک یا جیمنگ کے ذریعے نیوٹرلائز کیا جاتا ہے، یا پھر ڈیفینسو میئر کے طور پر یہ پرسنل کو پروٹیکٹ کرتا ہے، یا پھر تیسرے کیس میں یہ شپس پر موجود ڈیفرنٹ اکوپمنٹ کو جیم کرنے سے بچاؤ فراہم کرتا ہے۔ یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے لاکہیڈ مارٹن کو UH-60M بلیک ہاک ہیلی کاپٹر سے متعلق نیا کانٹریکٹ اوارڈ کیا ہے۔ اس کانٹریکٹ کے تحت 2 یورپین کنٹریز یونان اور سویڈن کے لیے بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز تیار کیے جائیں گے، جبکہ 28 اکتوبر کو ایوارڈ کردہ $1.2 ارب کے اس کانٹریکٹ کے تحت ایک اور امریکی اتحادی کے لیے بھی ہیلی کاپٹرز کی ڈیل شامل ہے۔ خیال رہے کہ یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس کے ساتھ یونان نے لیٹر آف آفر اینڈ ایکسیپٹنس اس سال اپریل میں سائن کیا تھا، جس کے تحت یونان کی آرم فورسز کے لیے ٹوٹل 35 بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز ایکوائر کیے جا رہے ہیں۔ ادھر سویڈش ایئر فورس کے لیے ٹوٹل 12 بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز ایکوائر کیے جا رہے ہیں، جس سے متعلق ڈیل اس سال جولائی میں طے پائی تھی۔ ہیلینک آرمی ان 35 UH-60M ہیلی کاپٹر سے 20 ریمیننگ بیل UH-1H اور 1 اگسٹا بیل 212 اور 10 اگسٹا بیل AB-205 ہیلی کاپٹرز کو ریپلیس کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے، جنہیں بالترتیب 1969، 1972 اور 1974 میں ہیلینک آرمی میں باقاعدہ انڈکٹ کیا گیا تھا۔ فرنٹ ساؤتھ کورین کمپنی ہنڈائی نے دنیا کا پہلا ہائیڈروجن پاورڈ سائلنٹ اسٹیلتھ مین بیٹل ٹینک متعارف کرایا ہے۔ ساؤتھ کوریا اس کے ساتھ ہی متوقع طور پر دنیا کا پہلا ملک بن سکتا ہے جو فلی ہائیڈروجن فیول سیل پاورڈ مین بیٹل ٹینک ڈپلائی اور ڈیولپ کرے گا۔ اس ٹینک کو بنیادی طور پر K3 مین بیٹل ٹینک کہا گیا ہے، اور یہ ریپبلک آف کوریا کے K سیریز کے مین بیٹل ٹینک کا نیکسٹ جنریشن ورژن ہوگا۔ اطلاعات کے مطابق اسے ہائیڈروجن فیول سیل سے پاورڈ کیا جائے گا، جبکہ اس کو دیگر ایڈوانس اسٹیلتھ فیچرز کی بدولت دنیا کا سب سے سوفسٹیکیٹڈ ٹینک قرار دیا جا رہا ہے۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ متوقع طور پر ہائیڈروجن پاورڈ K3 مین بیٹل ٹینک کو 2040 میں پروڈکشن میں انٹر کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔